तफसील जी फरमाइए भाई, पूछ रहे। अच्छा वो चलें दोबारा आ जाते हैं, कॉल ड्रॉप हो गई जी। ये 5 रकतों वाली नमाज में जितनी जी चाहे भूलें हो गई ना कि तीसरी रकत पर भी उन्होंने गलती से तशहुद पढ़ लिया और कोई पीछे से नहीं बोला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी भाई, ये है कि हमारे यहाँ ये जो जब मैयत को दफन कर देते हैं तो उसके बाद वहाँ पर खड़े तरफ सर की तरफ पैरों की तरफ भी 2 हाफिज खड़े हो जाते हैं। एक पहले सूरत फातिहा, उसके बाद सूरत बकरा का पहले जो रकू है वो, और उसके बाद अमन रसूल वाली आयत जो मुकम्मल है ना वो जी जी दूसरा शख्स पढ़ता है। ये किस जगह से आप कॉल कर रहे हैं? पहले बात की थी, बिलाल बात करो, कट गई है तो जी। चलो कोई बात नहीं मेरे भाई। ये जो है ना कि मैयत को दफन करने के बाद फिर सर की तरफ सूरा बकरा का शुरू, सूरा फातिहा अलहम्द शरीफ नहीं पढ़ी जाती, अगर पढ़ते हैं तो उनको नहीं इल्म। जो रिवायत में आता है वो फातिहातुल बकरा, सूरा बकरा का शुरू जो है ना कि अलिफ लाम मीम से लेकर उलाइकहुमुल मुफ्लिहून तक पहला रुकू कह, हाँ पहला रुकू कह ले, नहीं पूरा रुकू भी नहीं, दुआएं छूट जाती ना, उलाइकहुमुल मुफ्लिहून तक। और बाद में जो है ना खातमतुल बकरा, जहाँ जाकर बकरा खत्म होती है वो आमन और रसूल से शुरू कर लें या लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ से, या खात्मा ही है उसका। तो ये जो है ना इसके बारे में इतना सख्ती से काम नहीं लेना चाहिए। अगर कोई पढ़ता उसको टोकना नहीं चाहिए, क्योंकि इब्न तैमिया जैसे इमाम नबी जैसे सारे लोग कहते हैं कि सहाबा किराम ये कर लेते थे। बाद में जो जाते हैं ना ज़ियारत कबूर के लिए और वहाँ जाकर कुरान मजीद पढ़ के रहते हैं कब्रों में, इसका नहीं सबूत आया ना सुन्नत में ना साहबा। दफन के वक्त ये पढ़ना इब्न उमर और कई साहबा से मरवी हुआ। कुछ कहते हैं उसके रावी ज़ईफ़ हैं, वो हाफिज़ अब्दुल्ला रोपड़ी बोलते हैं यार ऐसी बातों में ज़ौक़ का क्या नुकसान है, ये नेक लोगों का तरीका चला आ रहा, बड़े बड़े अच्छे लोग पढ़ते हैं, इसलिए अगर ये पढ़ लिया जाए तो इस पर क़यामत बर्पा नहीं करनी चाहिए। कोई नहीं पढ़ता उसको तंग भी नहीं करना चाहिए। जी जी बिलाल भाई बात वाज़ेह हो गई? जी जी मेहरबानी जी, शुक्रिया जी बारकल्लाह फीक। ये नमाज में जो हो गया ना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, बैठे हैं मौलाना? जी अल्हम्दुलिल्लाह बैठे। अच्छा, वो तो ये सवाल मैंने पूछना था कि एक जामे शरफिया के मुफ्ती हैं, उन्होंने ये बात बताई थी कि जिस तरह हमारे हुक्मरान जो उन्होंने पहले हुकूमती सूरत बताई कि याश परस्त हैं और इंडिया के इतने वज़रा नहीं जितने पाकिस्तान के हैं, तो इस तरह उन्होंने कहा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी है कि जमीन के वसाइल पर जो है वो अवाम का हक होता है। तो इस तरह उन्होंने कहा था कि अगर कोई आदमी मजबूर है तो वो मजबूरी की हालत में जो है वो बिजली जो है वो चोरी कर सकता है। तो ये बात ठीक है या क्या सिलसिला है इसका? नहीं, मैं नहीं समझता कि मेरे भाई ने ये बात कही होगी। कोई मुफ्ती ऐसा नहीं कह सकता कि बिजली चोरी कर लो, ये बात नहीं वो कह सकते। अगर कही है तो उन्होंने दुरुस्त नहीं कही। इस पर तो इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने एक रिसाला जो लिखा ना बहुत आला और उम्दा, वो तर्जमा करके लोगों को देना चाहिए। बहाना बना देते हैं कि हुकूमत का है, खा पी जाओ। अल मज़ालिमुल मुश्तरका, कि एक जुल्म होता है किसी शख्स के साथ कि आपने किसी फर्द के साथ जुल्म किया, वो बहुत हल्का है, और आपने 14-15 करोड़ इंसानों के साथ ये फराड किया, उनका हक मारा और समझे हुकूमत का। हुकूमत क्या, हुकूमत तो एजेंसी है, हमारे वो नुमाइंदे चला रहे हैं, नौकर सारे अवाम जो 14-15 करोड़ उनकी मिल्कियत हर्ष है। इसलिए इन प्रॉपर्टियों को नुकसान पहुंचाना, जैसे लोग हंगामों में कर जला देते हैं, ये वो भी बेईमान है, बहुत बड़ा जुल्म अपने सर पर ले रहे हैं। 15-16 करोड़ इंसान को जवाब देंगे क़यामत के दिन। हाँ, किसी चीज़ को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, कोई चोरी नहीं करनी चाहिए, ये बिल्कुल गलत है। झूठ बात है कि हुकूमत का खा पी जाओ, जो ऐसा कहता है गलत है। ये और पूरा रिसाला इस लायक है कि तर्जमा करके लोगों को दिया जाए कि अल्लाह से डरो, ऐसी बातें ना करो। अल मज़ालिमुल मुश्तरक। आप तक ये फतवा पहुंचा कैसे कि जामिया अशरफिया के मुफ्ती ने? मतलब ये जामिया अशरफिया के फारिग तहसील मुफ्ती हैं, मुफ्ती अब्दुल बासित साहब, मुफ्ती अब्दुल बासित, उन्होंने जो है वो इस्लामिक सेंटर में क्लास हो रही थी, उसमें बताया था पंजाब यूनिवर्सिटी में लाहौर में। अच्छा, नहीं आप उन्हीं मुफ्ती साहब से राब्ता कायम करके कहते शायद उनकी तरफ गलत बात मंसूब की गई। मैंने वो खुद सुनी है उनसे बिल्कुल डायरेक्ट। नहीं, शायद किसी और रंग में कही हो, फिर पूछना चाहिए, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल गलत है। सही। अच्छा मौलाना, अगर ये लाहौर में हम हैं, कारोबार करते हैं, रहाइश फैसलाबाद में है, जी जी, महीने में 5-6 दिन जाना है लाहौर, तो नमाज कसर अदा की जाएगी या पूरी पड़ी जाएगी? वहाँ आप कैसे कारोबार करते हैं? आपकी कोई दुकान है या क्या है? दुकान है मौलाना, दुकान के ऊपर एक
کمرہ بھی لیا ہوا, کبھی کبھی مہینے میں 5-6 دن چلے جاتے ہاں کچھ دن وہاں بھی رہتے ہیں. جی پکا ڈیرا ہے. ہاں آپ لاہور میں بھی نماز پوری پڑھیں, یہاں بھی نماز پوری پڑھیں, راستے میں آتے جاتے جو نمازیں آئے نا دوران سفر وہ قصر کیا کریں. صحیح. اچھا مولانا آخری سوال یہ ہے کہ حضرت معاذ بن جبل کی حدیث ہے, غالباً ترمذی شریف میں ہے, ترمذی شریف میں ہے, کس کی؟ معاذ بن جبل نے غالباً ان سے روایت کی گئی ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب حق کو جو ہے وہ باطل اور باطل کو حق کہا جائے گا, تو اس وقت جو ہے وہ آدمی اپنی ہی فکر کر لے تو کافی ہے, یعنی کہ عوام الناس کی اگر چھوڑ بھی دے تو صحیح ہے, اگر اپنی ہی فکر کر لے تو پھر بھی کافی ہے. تو اس طرح کی حدیث پڑھی آپ نے؟ میں نے پڑھی ہے, دان کا امر العوام وغیرہ, یہ صحیح نہیں ہے, یہ روایتیں یہ صحیح نہیں, ساری سندم ضعیف ہیں, ایسی باتیں نہیں ہیں. آخر تک یہ فریضہ امت پر عائد رہے گا کہ برائی ہو رہی ہے اس کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے, امر بالمعروف جتنی اپنے بس میں ہے. صحیح, شکریہ مولانا. تو یہ 5 رکعتیں جو پڑھی گئی نا کہ 2 پڑھی تھی ان پر بیٹھنا تو تھا, وہ تو ٹھیک تھا, پھر تیسری پر بھی وہ بیچارے بیٹھ گئے, پھر 2 بعد میں پڑھ لی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب سے بات کرنی. جی سن رہے ہیں بہن آپ کی بات. اچھا سر, میری شادی کو 4.5 سال ہو چکے ہیں. اس سے پہلے تقریباً 3-4 سال پہلے سے مجھے خواب آنا شروع ہوا ہے کہ مجھے خواب میں نظر آتا ہے کہ جیسے کوئی سایہ ہے جو مجھے پکڑ لیتا ہے, اور پکڑ کے پیچھے سے کمر سے پکڑتا ہے یا میرے پیچھے لگا ہوا, کبھی پکڑ لیتا ہے کبھی نہیں پکڑتا, لیکن میرے پیچھے پیچھے ہے, مجھے پکڑنا چاہتا ہے. تو میں اس کے ساتھ, جب وہ میرے پیچھے ہوتا ہے تو میں آیت الکرسی پڑھنا شروع ہو جاتی ہوں, اور آیت الکرسی پڑھنے کے بعد میری وہ نا مجھے پکڑ نہیں سکتا, اگر پکڑا ہو تو چھوٹ جاتی ہوں میں, تو اس کے بعد میری آنکھ کھل جاتی ہے. تو یہ تقریباً شادی سے پہلے کافی عرصہ سے شروع ہوا ہے, اور شادی کے بعد اب 4.5 سال ہو چکے ہیں, لیکن اب بھی روٹین کے ساتھ تقریباً 2-3 ماہ بعد, کبھی 1 ماہ بعد مجھے نا یہ خواب ضرور آتا ہے, اور مجھے میری چھٹی حصہ آگاہ کرنا شروع ہو جاتی ہے کہ اب آنے والا ہے, اب آنے والا ہے, اور تقریباً انہی دنوں میں آ بھی جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے نا اندھیرے میں جاتے ہوئے شدید خوف محسوس ہوتا ہے. کمرے میں اکیلی میں اگر لائٹ چلی جائے تو میں شدید خوف کی کیفیت میں ہوتی ہوں, اور میری جیسے جان نکل رہی ہے, یا میں اکیلے گھر میں بھی نہیں رہ سکتی, اور مجھے ہر وقت یہی محسوس ہوتا ہے کہ کوئی آ جائے گا, یا جیسے چھوٹا بچہ ڈرتا ہے, بالکل سیم میری کنڈیشن یہ ہے, اور میں خود 3 بچوں کی ماں ہوں. اللہ مہربانی, زندگی دے اللہ پاک انہیں. آپ نے کوئی علاج بھی اس کا کروایا کسی سے؟ کوئی نہیں سر, کسی سے نہیں کروایا. اللہ رحم فرمائے. وہ سایہ جو صرف محسوس ہی ہوتا ہے, کوئی پیچھے لگا ہوا, یا کوئی شکل نظر آئی کبھی کو؟ جی ہاں, کبھی ابھی یہ پچھلے دنوں کی بات ہے کہ 1 ماہ پہلے تقریباً مجھے نا میں خواب آئی کہ یہ کمرے 2 عورتیں ہیں جو میرے پیچھے لگی ہوئی, اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ نا عورتیں نہیں ہیں بلکہ وہ باہر کی کوئی چیزیں بلائیں ہیں, اور میں 1 دفعہ آیت الکرسی پڑھتی ہوں, پھر دوسری دفعہ پڑھتی ہوں, اور ایک نے تو باقاعدہ یہ کہا کہ یہ پکڑی نہیں جاتی. اس کے بعد ایک گھر آتا ہے اور اس میں داخل ہو جاتی اور میری آنکھ کھول جاتی, یعنی گھر کے اندر جاتے ہی میری کوشش بھی یہی ہے کہ میں گھر میں داخل ہو جاؤں اور سیف ہو جاؤں گی. اس سے پہلے مجھے یہی خواب آئی کہ میرے پیچھے ایک کالے کپڑوں میں اور شکل اس کی جیسے بدرو ہو, اس قسم کی ہے, اور وہ میرے پیچھے پیچھے اور مجھے پکڑنا چاہ رہی ہے, لیکن ایک کمرہ جس میں روشنی ہے بہت زیادہ, اور میں آیت الکرسی پڑھتی جا رہی ہوں, اور وہ بالکل مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ میرے ساتھ ساتھ میرے پیچھے مجھے پکڑنے کی کوشش کر رہا ہے. اور جب جس کمرے میں روشنی ہو رہی ہے, میں اس کمرے میں فوراً گھس جاتی ہوں, آیت الکرسی ختم ہو جاتی ہے اور وہ میں بچ جاتی ہوں, میری آنکھ کھل جاتی ہے. یہ تو اللہ کی خاص عنایت ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی نصیب فرمائی ہے, تو اس لیے آپ محفوظ چلی آ رہی ہیں, تو اللہ مہربانی فرمائے. اب ایک آیت میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سورہ ہے آل عمران, جی آیت نمبر ہے 83, صرف ایک آیت ہے. یہ آپ سر پر ہاتھ رکھ کر, دایاں ہاتھ سر پر رکھ کر, جی ذرا اتنی آواز سے جتنی آواز سے آپ بات کریں گے پڑھ دیا کریں. آفا غیر دین اللہ یبغون وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ. یہ ہے جو نا, یہ روزانہ 1 مرتبہ پڑھ دیا کریں, دن رات.